बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद महमूद राना। आप देख रहे हैं आवाज़ वतन नेटवर्क। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन की तरफ से आम इंतखाबात के ऐलान के साथ ही ज़िला बक्खर में भी सियासी गहमा गहमी शुरू हो चुकी है। और ज़िला बक्खर में जैसा कि आप जानते हैं कि धड़ाबंदी की सियासत अहमियत इख्तियार कर गई है और पार्टी वोट से ज़्यादा धड़ाबंदी का वोट, धड़ों का वोट ज़्यादा है। और दो जो बड़े सियासी धड़े हैं, नवानी अवामी महाज और अवामी खिदमत महाज, इन्हीं दो धड़ों के उम्मीदवार बारी बारी इख्तियार में आते रहे हैं। मौजूदा जो आइंदा इलेक्शन होने वाला है, इसमें बक्खर में सियासी सूरत हाल क्या होगी, खासतौर पर हल्का 90, NA 92, हल्का PP 91, PP 92 और PP 93 में जो हल्का बंदी नहीं की गई है और PP 93 बनाया गया है, ये कहाँ तक हल्के जाएंगे, इनमें कौन कौन से इलाकाजात शामिल हैं और यहाँ पर कौन कौन से उम्मीदवार होंगे, इस बारे में बातचीत करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में सीनियर सहाफ़ी मारूफ तजियाकार मोहम्मद असलम खान बलोच और सी आवाज़ नेटवर्क मोहम्मद अजहर शबीर राव मौजूद है। इनसे हम बातचीत करेंगे कि बक्खर में मकामी तौर पर क्या सियासी सूरत हाल होगी और कहाँ तक हल्का बंदी की गई। असलम खान, सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आपका मशकूर हूँ कि आपने हमें वक्त दिया। ये बताइएगा कि ये जो हल्का बंदी की गई है बक्खर में इलेक्शन कमीशन की तरफ से, हल्का PP 93 एक नया हल्का बनाया गया है, इसमें PP 93 में कौन कौन से इलाकाजात शामिल किए गए और कौन से यहाँ पर उम्मीदवार सामने आ सकते हैं? बहुत शुक्रिया पीरजादा साहब। सबसे पहले तो ये बाकी जो आज आपने मौजू रखा है, वो काफी लोग इस चीज का इंतजार कर रहे थे कि नया हल्का और ये जो दीगर पुराने हल्के हैं, इनमें कौन कौन उम्मीदवार सामने आ रहे हैं और हल्का कहाँ से शुरू होगा। तो ये मुनफरद इजाफा है जिला बखर में हल्का PP 93 का। 93 जैसे ही नया हल्का बना है तो नए चेहरे भी सामने आ गए, तो उन्होंने भी इस हल्के को जो है ये मौजू रखा है कि शायद ये हमारे हक में ये फैसला हो जाए कि हम भी कोई उम्मीदवार या कोई इलेक्शन जीत सकें, तो नए चेहरे सामने हैं। तो ये हल्के की आपने जो बात की कि कहाँ से शुरू होता है, हल्का 93 बखर 2 कह लें कि ये यखड़ से शुरू होता है। इसमें यूनियन कौंसल मुल्लावाली शामिल है, यूनियन कौंसल शामी का कुछ हिस्सा है, बडियानी का कुछ हिस्सा है, और इसके अलावा यूनियन कौंसल पीर साहब है, यूनियन कौंसल नोतक है, यूनियन कौंसल यूसुफ शाह है, यूनियन कौंसल हमू वाला है, यूनियन कौंसल ढांडा है, और इसके अलावा जो चकू की यूनियन कौंसल है 57, और इसके अलावा जो यूनियन कौंसल है आगे में वो कुछ हिस्सा इस साइड पे है और कुछ उस साइड पे। इसके अलावा 47 जो जहान खान की यूनियन कौंसल 47 है PDA और जहान खान, ये रोड की इस तरफ से बाकी जितने चकूक हैं ये 43 में शामिल, 54 ये सारे 93 में होंगे। और ये नया हल्का इस हवाले से बन चुका है, ये जाएगा लिया की है जी। अच्छा आसिम खान, आपने हल्का बंदी के बारे में था। अच्छा 93, ये आपकी बात ठीक है कि जो उम्मीदवार है मकामी धड़े हैं उनको बड़ा फायदा हासिल हुआ और जो नए चेहरे हैं उन्हें भी इलेक्शन में हिस्सा लेने का जो है ना मौका मिला है। तो हल्का 93 में जो मकामी तौर पर जो बड़े धड़े हैं अवामी खिदमत महाज है और नवानी अवामी महाज, तो अवामी खिदमत महाज में से कौन सा उम्मीदवार सामने आ सकता है और अब तक किसकी तरफ से ऐलान किया गया इलेक्शन लड़ने का? देखिए शायद भाई, पिछली दफा जो हल्का बंदी बनाई गई थी और उसमें काफी कट लगा था और काफी निवानी ग्रुप को काफी नुकसान हुआ था, तो इस दफा बतदरीज जिससे अब नई हल्का बंदी बनी है, तो यकीनन ये जो हल्का 93 नया बना है, तो इसमें ये वो अपने आप को जो ढांडा ग्रुप है वो फेवरेट समझ रहा है कि हमारे लिए ये बेहतर है। उसकी इसमें मुमकिन है कि शायद काविश भी शामिल हो, लेकिन ये कबल अज वक्त होगा इस बात पे। लेकिन इस पे जो नुकसान है वो साबिक एमपी जो अभी उम्मीदवार अभी वो फैसला नहीं कर पा रहे कि वो 92 में इलेक्शन लड़ेंगे या 93 में, उसमें इसका नुकसान हुआ है। तो आपने अभी सवाल किया है कि अवामी खिदमत महाज से कौन उम्मीदवार सामने आ सकते हैं, क्योंकि दो ग्रुप है, एक निवानी ग्रुप है, अवामी खिदमत महाज, ढांडा ग्रुप और शानी ग्रुप को अवामी खिदमत महाज, चीना ग्रुप को अवामी खिदमत महाज कहा जाता है, और निवानी जो ग्रुप है इसे निवानी अवामी महाज भी कहा जाता है। और निवानी ग्रुप जिसका सरबराह रशीद अकबर खान नवानी और इसको लीड कर रहे हैं सईद अकबर खान नवानी, जो मुतअद्दिद बार MP और वजीर भी रह चुके हैं। तो अब आपने बात की कि इस हल्के में अवामी खिदमत महाज के कौन उम्मीदवार सामने आ सकते हैं। असल में तो ये सबकी नजरें ये लगी हुई हैं कि बेहल के जो सरदार जिसमें सरदार सिकंदर अहमद खान और सजाद साबिक तहसील लाजिम रहे, तो इनका काफी रोल होता है, क्योंकि वो पहले अपना इलेक्शन इसी हल्के से उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया सिकंदर अहमद खान ने, तो 13,000 के करीब जो है, बल्कि 16,000 के करीब उन्होंने वोट हासिल किए। तो वो उसके बाद फिर इन्होंने
جو چکوک ہیں وہاں سے انہوں نے ملک ظفر آباد چھینے کی حمایت کا اعلان کیا تھا، خاص طور پر سردار سجاد خان صاحب. اور جو اس سائڈ پہ ہیں انہوں نے نیوانی اور ڈھانڈلا گروپ کو یعنی اوپر ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلے کو سپورٹ کیا تھا. تو عامر شاہانی ان کا بڑا اثر رسوخ ہے. اب یہ فیصلہ کن ہے کہ اگر وہ جیسے ان کا گروپ ابھی موجود ہے تو اس پہ وہ یہ سیٹ جو ہے عوامی خدمت محاذ کے حق میں اس وقت تک ہو سکتی ہے جب عوامی خدمت محاذ کی طرف سے صرف ایک امیدوار سامنے آئے. تو اب جو سامنے صورتحال جو میں نے دیکھی ہے سوشل میڈیا پر اخبارات میں، تو وہ ضیاء اللہ خان ڈھانڈلا صاحب وہ بھی اس کو اپنا حلقہ سمجھ رہے ہیں کیونکہ وہ پہلے یہاں سے ناظم الیکشن لڑ چکے ہیں. تو ان کا بھائی جو ہے وہ تحصیل ناظم چیئرمین والا سے بنے تھے چیئرمین. تو ضیاء اللہ خان ڈھانڈلا بھی ہر دفعہ اعلان تو کرتے ہیں، لیکن اس دفعہ جب میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں اسلم بھائی میں انشاءاللہ اب میں بیٹھنے والا نہیں ہوں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ شاید وہ سٹینڈ کر جائیں، لیکن انہوں نے ابھی تک تو وہ اعلان اور اپنا گروپ بھی بنا لیے ہیں، چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں. ضیاء اللہ خان ڈھانڈلا اب اسی ڈھانڈلا گروپ سے، ڈھانڈلا خاندان سے، اب گروپ کا تو فیصلہ نہیں ہوا، ڈھانڈلا خاندان سے بہرام خان ڈھانڈلا جو بستی جمال سے ان کا تعلق ہے، نوجوان سیاستدان ہے بہرام خان ڈھانڈلا، وہ تحریک لبیک سے، تو وہ اس میں میدان میں ہیں اور وہ الیکشن میں پہلے دفعہ اپلیکیشن بھی دے چکے ہیں. اب تیسرا ہے نعیم اقبال ڈھانڈلا جو مرحوم اقبال خان ڈھانڈلا صاحب کا صاحبزادہ ہیں، وہ بھی پچھلے الیکشن جب الیکشن شیڈول کا اعلان ہوا تھا تو اس نے بھی اپلیکیشن دی. یعنی 3 امیدوار. اب چوتھا جب انہوں نے اعلان لگایا تو چوتھا امیدوار علی خان ڈھانڈلا صاحب کے صاحبزادے علی خان گروپ کو لیڈ کرتے ہیں عوامی خدمت محاذ کو، تو اس نے اپنے بیٹے سہیل خان کو بھی امیدوار جو ابھی یہ انہیں فیصلہ کرنا ہے کہ اس میں سے یہ اپنا امیدوار لاتے ہیں. اس میں اب عامر شاہانی صاحب بھی موجود ہیں، اور عامر شاہانی جب بیٹھے تھے ایک جگہ پہ تو میں بھی بیٹھا تھا، تو ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلا صاحب کو میں نے سوال کیا کہ عامر عنایت خان شاہانی کو آپ کس حلقے سے آپ امیدوار لائیں گے؟ تو اس وقت عامر شاہانی صاحب بھی موجود تھے. عامر شاہانی صاحب کو اشارہ کرتے ہوئے ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلا صاحب نے کہا کہ یہ میرا بھائی ہے اور یہ چاہے 93 میں الیکشن میں حصہ لے 92 میں لے تو ہمارے ساتھ ہے. یہ جو چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ پروپاگنڈا اس کا یہ حصہ نہیں. اچھا اسلم بھائی ابھی آپ نے بات کی ہے کہ ڈاکٹر افضل خان نے کہا ہے کہ عامر شاہانی ہمارے چھوٹے بھائی ہیں، وہ چاہے 92 سے الیکشن لڑے تھے، لیکن جو موجودہ سیاسی صورتحال بن چکی ہے وہ تو ایسا نظر آتا ہے کہ عامر خان شاہانی نہ 92 کے رہے نہ 93 کے رہے، کیونکہ انہوں نے جو 10 سال اقتدار میں رہ کر 92 میں جو ترقیاتی کام کرائے ہیں، اس کے جو خاص طور پر جو علاقہ جات ہے جو یونین کونسلز میں انہوں نے ترقیاتی کام کرے، وہ یونین کونسلز 93 میں ڈال دی گئی اور وہاں سے ضیاء اللہ خان ڈھانڈلا نے الیکشن کا اعلان کر دیا اور وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے ارادے سے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹوں گا. تو اس صورت میں آپ عامر شاہانی کی سیاست کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں عامر شاہانی سب سے زیادہ نقصان جو عامر شاہانی نے دیا ہے وہ بہل کے صدران بہل کو دیا. ایم پی عامر عنایت جو جب وہ ممبر پنجاب اسمبلی تھے تو انہوں نے بہل میں ایسے لوگوں کو سپورٹ کیا جس سے وہ جو دوسرے بہل کے سردار ہیں وہ نفرت کرتے تھے. تو ان کا بیٹھنا اٹھنا ایسی جگہوں پہ تھا جیسے وہ جن کا جو سرداری نظام ہے وہ مکمل ڈسٹرب ہوا، حتیٰ کہ ان کے اپنے محلے میں نہ سیوریج ڈالی گئی، نہ گندے پانی کا صاف کا انتظام کیا گیا، بجلی اگر دی گئی ڈاکٹر افضل ڈھانڈلا صاحب کی طرف سے تو ڈائریکٹ دی گئی، کہیں گلیاں پکیاں کرے گئی تو عامر شاہانی صاحب کی طرف سے ڈائریکٹ کرے گی. میرا خیال ہے وہ بہل کے جو سردار ہیں ایک تو وہ ناراض ہیں، میں لگ رہا ہے کہ وہ ناراض ہیں. اب جو ملاقات ہوئی ہے ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلا صاحب کی یا علی خان سبان کی یا ملک ظفر آباد چینا صاحب کی، تو اس میں وہ عامر عنایت شاہانی صاحب نہیں تھے. تو اسے لگ رہا ہے کہ وہ بہل میں کسی وجہ سے گئے ہیں اور شاید اسی وجہ سے کہ شاید کہ معاملات درست ہو جائیں. لیکن کافی عرصہ ملاقاتیں الگ الگ مطلب بیرون ملک میں بھی رشید اکبر خان نوانی کی اس کے ساتھ ہوتی رہی ہیں، سجاد خان صاحب جو ثابت سینہ ان کے ساتھ. تو عامر شاہانی کی سیاست کی جو آپ نے بات کی ہے تو عامر شاہانی اس حلقے سے جب اس کا حلقہ اس میں بکر میں بھی اس کا ورک تھا، ملا والی یونین کونسل میں زیادہ ورک تھا، اگر بے ہلنو تک دیکھا جائے یوسف شاہ تو اگر اس کی صورتحال دیکھی جائے تو اس کا تو آدھے ووٹ ادھر تھے اور آدھے ادھر تھے. اب انہوں نے اس تقسیم میں عامر عنایت شاہانی صاحب کی پوزیشن دونوں حلقوں میں کمزور ہو گئی. جب تک اس کو کوئی بڑا گروپ سپورٹ نہ کرے تو یہ اب جس سٹیج پہ کھڑا ہے تو اسے ہر طرف سے خطرات لاحق ہیں. اگر ہاں جی عامر شاہانی کی سیاست کو خطرات لاحق ہیں اور عامر شاہانی صاحب آپ صرف یہ سوچ رہے ہیں کہ جیسے حلقہ
بعض الزام عائد کیا جا رہا ہے اندرون خانہ، سامنے تو اس کا بیان نہیں آیا کہ شاید یہ حلقہ جو ہے اپنی مرضی سے 93 اس میں ڈھانڈلا صاحبان کا اہم کردار ہے کہ انہوں نے اپنے اس حلقے کو مضبوط بنانے کے لیے اس کو 2 ٹکڑے کیا ہے، اور یہ حلقہ جو 2 ٹکڑے ہو چکا ہے تو اب آدھے جو ووٹ ہیں اس کے 93 میں چلے گئے، 20,000 ہیں، 25 ہیں، 10 ہیں، تو وہ ادھر چلے گئے، وہ آدھے ووٹ ادھر چلے گئے۔ اب عامر شاہانی بغیر چھتری کے الیکشن میں کامیاب نہیں ہو سکتا دونوں حلقوں میں۔ اچھا اسلم بھائی، ابھی آپ یہ حلقہ 93 کی ہم بات کرتے ہیں کہ یہاں پر عوامی خدمت محاذ کی طرف سے کئی امیدوار سامنے آ چکے ہیں، خاص طور پر ڈھانڈلا خاندان سے کئی امیدوار آج سامنے آ چکے ہیں۔ شاہانی خاندان صرف عامر خان شاہانی ہے، وہ بھی حلقہ 92 میں امیدوار ہے۔ اب دوسری طرف ہمارے پاس ایک بڑا سیاسی دھڑ ہے نوانی عوامی محاذ، نوانی گروپ کی طرف سے ملک ظہیر احمد اترا 92 میں الیکشن لڑتے رہے، مسلسل 2 بار انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑے۔ اس وقت حلقہ 93 جو بن گیا ہے، اور اس وقت سیاسی صورتحال نوانی عوامی محاذ کی طرف سے کیا رہے گی؟ کیا ان کی طرف سے ابھی تک حلقہ 93 میں کسی امیدوار کا کوئی انتخاب کیا گیا ہے؟ کوئی امیدوار سامنے آ سکتا ہے؟ اور ایک اور بات میں یہاں پر کروں گا کہ عامر احمد خان شاہانی کی جو ناراضگیاں چل رہی ہیں، جو تحفظات ان کے حلقہ 93 کے حوالے سے چل رہے ہیں، کیا ان کی کوئی ایسی سچویشن سامنے آ سکتی ہے کہ نوانی گروپ کی میں ان کی شمولیت کی جو افواہیں تھیں ان میں بھی کوئی کسی قسم کی صداقت ہے؟ اس میں جو آپ نے سوشل میڈیا پر آپ نے بھی دیکھا، ہر گروپ اپنی تردید بھی کر رہا ہے اور پوسٹیں بھی لگا رہے ہیں، لوگ بھی اس کو کافی ہوا دے رہے تھے کہ جو عامر انیس شاہانی صاحب ہیں، شاہانی گروپ اور نوانی گروپ کا آپس میں اتحاد ہو رہا ہے۔ اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ جلسوں میں ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھالی گئیں، انہوں نے کافی اس پہ جو فاصلے تھے ان کے بڑھے ہیں، لیکن اب وہ فاصلے کم ہوتے بھی دکھائی دے رہے ہیں یقیناً، لیکن اب صرف انا کا مسئلہ ہے۔ اب انا کا یوں مسئلہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ شاید نوانی سوشل میڈیا میں یا ان کے کچھ لوگوں نے تجزیاتی طور پر یہ لگا دی کہ عامر شاہانی منتیں کر رہا ہے نوانی گروپ کے ساتھ شمولیت میں، تو یہ انا کا مسئلہ ہے۔ اور جو دوسرا گروپ ہے وہ اس کی تردید کر رہا ہے کہ ہم کسی گروپ میں شامل نہیں ہو رہے، ابھی ہم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، لیکن جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں آنا جانا سوائے بہل کے سرداروں کے علاوہ باقی جو دفاتر میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں یا گئے بگئے جو ڈھانڈلا خاندان کے ساتھ، ابھی وہ اٹیچ جو نظر آ رہے ہیں وہ ابھی بھی ڈھانڈلا گروپ کے ساتھ ابھی کوئی پریس کانفرنس یا کوئی معاملہ سامنے نظر نہیں آیا، لیکن اندرون خانہ ان کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ اچھا، نوانی گروپ کی طرف سے پی پی 93 میں کسی امیدوار کا انتخاب کیا گیا ہے؟ ابھی تو یہ سوچ رہے ہیں نا کہ ابھی آپ کو پتہ ہے نوانی گروپ آخری ٹائم پر فیصلے کرتے ہیں، جس کی پہلے بھی لوگ ان کو اکثر کہتے رہتے ہیں، ان کے چاہنے والے اور ان کے ووٹر، ممبر، کونسلر، چیئرمین، ناظم، ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ پہلے سے یہ الاؤنس کر دیا جائے تاکہ جو امیدوار ہے وہ اپنے حلقے میں محنت کرے اور لوگوں کی دکھ سکھ میں شریک رہے، ان پہ جان دے تاکہ اس کا ووٹ بینک بیلنس بن جائے۔ لیکن نوانی گروپ کا اپنا ووٹ بینک بیلنس ہے، اس وجہ سے یہ اعلان نہیں کرتے تاکہ وہ ایک بندہ محنت نہ کرے، تو یہ محنت کا ثمر اینڈ پہ ہی اعلان کرتے ہیں کہ کون امیدوار ہے۔ اب بات آ گئی وہی، یہ انتظار کر رہے ہیں عامر شاہانی کا کہ اگر عامر شاہانی 93 میں نوانی گروپ سے امیدوار سامنے آتا ہے تو ان کے لیے یہ جگہ سپیس موجود ہے۔ اگر عامر شاہانی اس حلقے میں الیکشن لڑتا ہے، اب فاصلہ ہے صرف بہل کے سرداروں کے درمیان، کہ اب ان کی بات چل رہی ہے نوانی گروپ کی بہل کے سردار، اگر عامر شاہانی ان کے گروپ میں آتا ہے تو بہل کے سردار شاید نوانی گروپ کا ساتھ دیں اور نہ دیں، کیونکہ بہل میں جو شاہانی صاحب کام کروائے تو وہ بہل کے سرداروں کے کہنے پہ میرا خیال ہے وہ نہیں کروائے، کیونکہ میں جب جاتا ہوں سردار سکندر احمد خان، حسنین خان صاحب اور سجاد خان، ان کے جو چاہنے والے لوگ ہیں جتنے زیادہ ہیں، ان کی ابھی تک کم ہی گلیاں پکی ہوئی ہیں اور سیوریج کا اور باقی نظام، اور میں نے کبھی ویسے عامر شاہانی صاحب کو ان کے ڈیرے پہ ایسی ایک آدھی دفعہ جب کوئی کھانا شانا تو کوئی ملاقات ہوئی، ادروائز کوئی عامر شاہانی نے یعنی کہ ان کو کمزور کیا، ان کا ووٹ بینک وہاں پر کم کیا ہے، ختم کیا ہے، اور اپنے علاقہ جات میں زیادہ کام کرے، اس نے زیادہ تر زور دیا یونین کونسل ملا والی میں، اور اس کے علاوہ اپنے من پسند کام کیا، شہر کا بھی عامر شاہانی نے کوئی توجہ نہیں۔ اچھا، راؤ صاحب، اظہر شبیر راؤ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، اور راؤ صاحب ابھی بھائی اسلم نے حلقہ پی پی 93 کی بات کی ہے، میں آپ سے بات کروں گا حلقہ این اے 92 کے بارے میں۔ این اے 92 میں
डॉक्टर मोहम्मद अफजल खान ढांडला मुसलसल 10 साल इख्तिदार में रहे और इख्तिदार में होते हुए उन्होंने तरक्याती काम भी करे हैं। रशीद अकबर खान नवानी जो है 10 साल से इख्तिदार से बाहर है। इस मरतबा नवानी ग्रुप की तरफ से जो 3 हल्के हैं उनमें उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया गया है और हल्का 92 से रशीद अकबर खान नवानी खुद उम्मीदवार है। आप क्या समझते हैं कि अगर उनके मद्दे मुकाबिल डॉक्टर मोहम्मद अफजल खान ढांडला रशीद अकबर खान नवानी के मुकाबिल आते हैं तो यहाँ पर जो है सियासी सूरत हाल क्या रहेगी? क्या वो अपने तरक्याती कामों के हवाले से डॉक्टर अफजल खान ढांडला बढ़तरी हासिल कर सकेंगे या फिर मुकाबले की पोजीशन होगी? अब किस उम्मीदवार को जो है वो बेहतर भारी समझते हैं कि वो जो है मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आ सकता है? शुक्रिया राना साहब, आप शुक्रिया। आज हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी असलम बलोच मौजूद है और मैं आज इनका टाइम दे के मुझे खुशी हो रही थी क्योंकि ये आप पूरा ज़िला फिरते हैं और आज ये कुछ बातें ऐसी बता रहे हैं तो मुझे खुशी हुई कि आज इन्होंने हमें टाइम दिया। अच्छा, रह गई बात, आपने मुझसे हल्के की बात की। बात ऐसे है कि जो 92 में रशीद अकबर खान निवानी है ना, अगर हम उनको पीछे देखें तो चंद हजार से वो पिछली दफा हारे थे, चंद हजार से 2000 3000 इतना ही मार्जिन रहा, इससे ज्यादा नहीं था। और उसमें बड़ी ही कोशिशों से मैं ये समझता हूं कि अफजल खान ढांडला जीते थे, हालांकि उससे पिछला 5 साल का इक़्तिदार वो हासिल कर चुके थे। जी जी। अभी पिछले दिनों हमारा एक इंटरव्यू अफजल खान ढांडला साहब के साथ हुआ, बातें हुई। तो आप ये समझे ना कि लोगों का एक मिजाज भी होता है, वो एक चीज को बार बार भी नहीं देखते। कुछ ऐसा मिजाज हमारे बखर वालों का भी है। 10 साल तो वो देख चुके हैं इक़्तिदार खान अफजल खान ढांडला का, अब उनका भी ज़हन है कि थोड़ा सा तब्दीली आए। तो मेरा जहां तक ये ख्याल है कि इस मर्तबा मुकाबला सख्त होगा और रशीद अकबर खान पहले की निस्बत ज्यादा मजबूत होंगे। अच्छा, कुछ अवामी खिदमत के कुछ मंसूबे भी डिले हुए हैं, कुछ शहर में तरक्याती काम भी कुछ डिले हुए हैं, तकरीबन डिले हुए हैं, तकरीबन। आप देख लें, मैं इसमें भी थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। जी, भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि मार्जिन जो था बहुत कम था, लेकिन उस पर आप हल्का बंदियों को भी मद्देनजर नहीं रख रहे। हल्का बंदियां उस वक्त फेवरेट जो थी वो इस ढांडला ग्रुप की, जिसकी वजह से ये। दूसरा, आपको पता है इलेक्शन में हमेशा हर इलेक्शन में कोई चेंज होती है, जैसे कि पीटीआई की चेंज थी, ठीक है, जो कि पीटीआई की चेंज पूरे पाकिस्तान में चली थी, वो उसको थोड़ा सपोर्ट इस वजह से भी हो ले। अब जो 10 साल इक़्तिदार है ना, लोग सवाल तो करते हैं, मेरी मुलाजमत नहीं लगी, मेरी गली पक्की नहीं हुई, मेरे घर में वो है, मैं आपके पास आया था, लड़ाई झगड़ा हो गया था, आपने उस लोगों का साथ दिया था, तो लोग इक़्तिदार वालों पे नाराज जरूर होते हैं। अब सबसे जो बड़ा मनसूबा था शानी साहब और ढांडला साहब का मिलके सिटी सीवरेज मनसूबा, इसको कैश नहीं करवा सके अभी तक। 87 करोड़ रुपए आपके जेर जमीन चले गए। कितने? 87 करोड़। 87 करोड़ के बावजूद बेलचूंगी में पानी खड़ा है, जखड़ में पानी खड़ा है, आओ ये जो आपके ऑफिस के सामने चिश्ती रोड पे पानी खड़ा है, तो ये गवर्नमेंट का लॉस भी हो गया और फ्यूल भी वही खर्च हो रहा है, लेकिन सड़कें भी शहर में नहीं बनी। देख लें आप, तो ये सारा पार्क कोई देख लें कोई काम। हाँ, अब ये सारी चीजें ये काम कराएं, बिजली के मंसूबे दिए डॉक्टर अफजल ढांडला ने। बिजली हर दौर में निवानी, जब जिला नाज़िम हमीद अकबर खान नवानी था तो मेरे गांव में बिजली आई है, मेरे कच्चे पक्के आंगन में। ये पूरे थल में सबसे ज्यादा बिजली निवानी ग्रुप ने दी। कॉलेजेस बनवाए इन्होंने डॉक्टर अफजल खान ढांडला ने कितने कॉलेजेस बनवाए के साथ और एक 47 में 47 हैदराबाद, ठीक है। अब इसकी दूसरा जो ग्रुप था उन्होंने कितने कॉलेज, उन्होंने भी बेल में 2 कॉलेजेस बनवाए, 2 इन्होंने बनवाए, 2 उन्होंने बनवाए हर हल्के में। तो मलिक आदिल उतरा साहब जब एमपीए थे तो वो निवानी ग्रुप के इत्यादि थे, इनके कहने पे 2 कॉलेज बने और इन्होंने भी 2 कॉलेजेस बना दी। ये अब इसको करेंगे ना तो फिर मैं पीछे चला जाऊंगा कि हमीद अकबर खान निवानी ने सबसे पहले कामर्स कॉलेज बनवाया, फिर टैप्टा कॉलेज बनवाया। सही बात नहीं। अच्छा असलम भाई, एक और बात यहाँ पर आती है कि जो सफेद पोश तबका जो नवानी अवामी महाज के साथ था, वो भी थोड़ा सा उनसे शहर का जो सफेद पोश तबका बिल्कुल उनके साथ अटैच था, वो भी उनसे थोड़ा दूर नहीं हुआ शहर का जो वोट बैंक इससे मुतासिर होगा। निवानी ग्रुप का जो दोस्त होता है ना, वो वक्ती तौर पर नाराज होता है किसी वजह से, कोई फैसलों की वजह से, कोई इनके मामलात की वजह से। जब रशीद अकबर खान नवानी मुलाकातें करता है या सईद अकबर खान नवानी और इन्होंने अभी कोई सामने कोई जलसे तो नहीं हो गए, तो लोग छोड़ गए हों,
سفید پوش طبقہ یا ناظم چیئرمین یا سیٹی ایریا سے اچھے لوگ، وہ ابھی کسی کا کوئی بیان بھی سامنے آیا ہے کسی میڈیا سوشل میڈیا میں یا اخبار میں؟ کوئی نہیں آیا. اس کا مطلب ہے جو نعمانی گروپ کا ووٹ تھا وہ ابھی تک اسی سٹیج پر موجود ہے. اب ووٹ بڑا ہے کم نہیں ہوا. کیوں بڑا ہے؟ کہ کام نہ ہونے کی وجہ سے. شہر تو دیکھ لیں بابا سٹی. ایک بات بتاؤں اس میں بلوچ صاحب کی بات سے اتفاق کروں گا کہ بات یہ ہے کہ انہوں نے توجہ دی زیادہ تر کچے کے علاقوں میں اس طرف. ٹھیک ہے، ہمیشہ لوگ جو شہر کے لوگ ہوتے تھے وہ نعمانی خاندان کو کم ووٹ دیا کرتے تھے پہلے. مگر یہ ان کی جو یہ صورتحال رہی نا کہ شہر کی طرف توجہ کم اور انہوں نے ہمیں شہر کو ووٹ دیتا ہی ہے تو کیوں نہ کچے اور ادھر کی. اب انہوں نے شہر کی طرف سے جو توجہ ہٹائی ہے، اس وقت شہر کے جو لوگ ہیں وہ ذہنی طور پر نعمانی گروپ کی طرف جا رہے ہیں. چیز ہے کہ وہ آتے ڈھانڈے گروپ کی طرف. انہوں نے دیکھا ہمارے شہروں میں تو کام ہی نہیں ہو رہا. بھائی اظہر شبیر صاحب سینئر صحافی ہیں، ان کے والد صاحب آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ ان کا ایک بہت بڑا نام تھا. تو گھر سے ہی ان کو تو بلکہ کیسے وراثت میں صحافت ملی. ہم تو ان کے ساتھ بھی ہم نے کام کیا ہے. اب ان کے ساتھ ان کا ایکسپیرینس تجربے سے مجھے وہ نہیں ہے. لیکن شہر کی بات اگر آپ کر رہے ہیں نا کہ شہر میں لوگ پہلے نعمانیوں کو قبول نہیں کرتے تھے، اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ وہ پیار دیتے تھے، لولی پاپ دیتے تھے، چائے کا کپ پلاتے تھے، پروٹوکول دیتے تھے. جب نعمانی گروپ ہے نہ وہ چائے پوچھتے تھے نہ پانی پوچھتے تھے، اور یہ لوگ پھر اسی وجہ سے بھی تھوڑے نالان تھے. اور جب آگی ترکیہ شہر کی خوبصورتی، اور آپ ضلع لیا دیکھ لیں، شہر کی سڑکیں ضلع لیا کے اندر میں خود آپ چیک کر لیں، ہر سڑک آپ کو کارپیٹ نظر آئے گی، سیوریج، چوک خوبصورت، اور وہی بکھر ہے. اب شہر کے لوگ اگر یہ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان نہ آتے، یہ شہر کے لوگوں کی قسمت ہے، ورنہ آپ کو ایسے کپڑے دوبارہ بدلنے پڑتے، پھر مسجد میں جاتے اور یہاں سے گزرا نہ جاتا. اب یہ اس نے سختی کی ہوئی ہے. بے شک یہ جو فیول ادھر ادھر ہوتے تھے، اب اس نے پورا سسٹم ایک بنایا ہے اور اس کے مطابق آپ نئے بندے چینج کیے ہیں. تو کوئی جگہ پہ پانی ہو تو دوسرے دن کال آ جاتی ہے کہ یہاں گاڑی پہ جو صفائی کرا ہوا نکالو. یہ اس وجہ سے شہر چل رہا ہے صفائی کی صورت ہے. ورنہ تو سڑکیں ہیں، نہ سیوریج ہے، ہر طرف پانی ہوگا، نہ پتہ نہیں کیا. تو پھر کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ اچھا، اب رخ کرتے ہیں حلقہ پی پی کانوے کا، جو منکیرا کا حلقہ ہے. یہاں پر 2013 سے قبل جو ہے سید اکبر خان نعمانی مسلسل ایم پی بنتے رہے ہیں، اور بلکہ ان کا یہاں تک دعویٰ تھا کہ وہ اپنے مخالف کینڈیڈیٹ جو غضنفر عباس چینا تھے ان کے بارے میں کہتے تھے کہ غضنفر چینا کے ہاتھ میں جیت کی لکیر نہیں ہے. اب 2 مرتبہ غضنفر عباس چینا منکیرے سے ایم پی بن چکے ہیں، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے ایک فارورڈ بلاک بھی بنایا تھا اور پنجاب کی سیاست میں اہمیت اختیار کر گئے. اب یہ جو حلقہ بندی کی گئی ہے، یہ جو جہان خان کے چکوک تھے، جہان خان کے ساتھ ساتھ کو ایریا تھا، وہ پی پی 91 سے نکال کر یہ پی پی 93 میں شامل کیا گیا. اب وہ جو حلقہ ہے وہ منکیرے تک ہی محدود کر دیا گیا ہے. اس تناظر میں، اس حلقہ بندی کے تناظر میں آپ کیا صورتحال دیکھتے ہیں کہ سید اکبر خان نعمانی کیا غضنفر عباس چینے سے مقابلے کی پوزیشن میں ہوں گے؟ دیکھیں شاید بھائی، یہ وہی تو بات ہے حلقہ بندی کی کہ 93 کو مضبوط بنانے کی کوشش کی گئی. یہ جو ان کے حق میں آ گیا، ڈھانڈا گروپ عوام خدمت ماد اپنے حق کو اس تصور کر رہا ہے. بکھر کا ووٹ کٹ گیا منکیرا سے. اب بکھر کا نہیں، میں آپ کو جو مضبوط یونین کونسلیں اور علاقے تھے عوامی خدمت محاذ کے غضنفر عباس چینے کے، جو ڈھانڈا سے بان غضنفر چینے کو پلیٹ میں ووٹ دیتے تھے 5 سے 7 ہزار. وہ 5-7 ہزار تو انہوں نے اپنے ساتھ ملوا لیا. ایسی باتیں آپ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں نا 47 جہان خان، یہ کس کی فیوریٹ ایریے تھے؟ 63 61 یہ سارے ایریے امتیاز ظہیر صاحب یونین کونسل دیکھ لیں. اور یہ آپ صرف ایک یونین کونسل کے علاوہ 57 چودھری اسلم والی اور 60 کیٹ چودھری نصر اللہ والی وہ ادھر ہے، کچھ ایریا ادھر ہے. اس کے علاوہ انہوں نے تو اپنا جو انہوں نے صرف یہ جو حلقہ ہے نا، یہ صرف عامر کو اس نے نقصان نہیں دیا بننے سے، صرف غضنفر عباس چینا کو ہی اتنا نقصان دیا ہے. اور اس نقصان کی وجہ سے غضنفر عباس چینا صاحب خود پریشان ہیں. لیکن یہ جو حلقہ بندی بنائی گئی ہے، اس میں جو یہ چودھری زید فاروق اور یہ سارے لوگ ان کو سپورٹ کرتے تھے آگے، یہ بالکل یہ سارے چکوک سے تقریباً ڈھانڈا خاندان کا ووٹ تھا. تو انہوں نے سڑکیں بھی وہاں 1-2 ڈالی ہیں، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں. لیکن وہ لوگ آپ ادھر آ گئے.
اچھا، 93 میں. تو یہ 5-4 ہزار کا جو ڈفرینس ہے وہ یہ ڈائریکٹلی پہلی پلیٹ میں یہ غضن فرباد چینہ کا نقصان ہوگا اور سعید اکبر خان نعمانی کے حق میں چلا اچھا جائے. اسلم اب یہ خانسر ہے، خانسر بھی تو اس طرف آ گیا، مسلم کوٹ ہے وہ بھی اب اس طرف آ گیا. اب یہ چیزیں دیکھ لیں کہ وہ سارا نعمانی گروپ کا ووٹ تھا، وہ سارا ادھر آ گیا، اور جو فیوریٹ نہیں تھا نعمانی گروپ کا ادھر آ گیا. یہ ہوتے رہتے ہیں اوپر نیچے. تو اب وہاں غضنفر آباد چینہ الیکشن میں ہیں، وہ لڑیں گے اور کیونکہ وہ اپنی کوشش پوری کریں گے. سعید اکبر خان نعمانی صاحب کا فیوریٹ حلقہ بن چکا ہے، اس لیے وہ ایزی ہو چکے ہیں کہ اس حلقے سے میں ایزی ہو گیا ہوں، میری جیت یقینی ہے. وہ تو سمجھ رہے ہیں نا، تو نظر آ رہا ہے نا ان کی نظریں جب صاف تھی اور ہمارے تجزیہ کاروں کی نظریں ہوتی ہیں کہ سیاست دان کو نہیں پتا ہوتا اپنے حلقے کا کہ کون لوگ مجھے چھوڑ رہے ہیں، میں نے کینچی ڈالی ہے، کیا کیا ہے، کیا خدمات سر انجام دی ہیں. تو سعید اکبر خان کو اپنا یہ حلقہ منکیرے والا یہ ایزی لگا، تو پھر وہ دوسرے حلقے میں کوت پڑا کہ میں ایک الیکشن لڑوں گا. اچھا اسلم بھائی، یہ جو اصغر اقبال چینہ جو ہے وہ وہاں پر بڑی اہمیت رکھتے ہیں، سیاسی اہمیت رکھتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اصغر اقبال چینہ، اصغر اقبال چینہ اور جو حیدرآباد کی ممر برادری ہے، یہ سیاسی سطح پر ان کی جو ہے وہ سیاسی پوزیشن کیا رہے گی؟ کیا وہ غضنفر آباد چینہ کے ساتھ رہیں گے؟ اور پھر دوسری جو مدسی برادری ہے وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ جو لال خان مدسی ہے، یہ وہ تو سب سے پہلے میں بات کروں گا منکیرہ کی. منکیرہ میں اگر بھائی جو سی ٹی ایریا میں کوشش کرتا رہتا ہے زیادہ تر انصر اقبال، اور جو اصغر اقبال ہے وہ بھی ظاہری بات ہے پہلے ان کا نعمانی گروپ کے ساتھ اتحاد رہا ہے، اور ان کے والد صاحب کا بڑا اچھا قریبی تعلق تھا نعمانی گروپ کے ساتھ. لیکن جب سے یہ ہیں تو یہ انہوں نے کہا کہ ہمیں اہمیت نہیں ملتی تو ہم خود سردار ہیں اور بڑے زمیندار ہیں تو ہم الیکشن لڑیں. تو بھائی وہ ملک اصغر اقبال چینہ ان کی ایک الیکشن لڑ چکا ہے، اور اس کو ووٹ جتنے ملے وہ آپ کے سامنے کتنے ملے تھے؟ 6,000 ووٹ، اور یہ سارے ووٹ ملے تھے. اب یہ جو 6,000 والا ہے الیکشن تو وہ جیتا تھا جو 55,000 پہ پہنچ گیا. وہ 6,000 ووٹ والا کہتا تھا کہ مجھے ایم پی کی سیٹ دے دے نعمانی اور میں الیکشن لڑوں. تو وہ الیکشن لڑتے نعمانی اپنی سیٹ کے لیے صوبائی اور قومی کے لیے ہیں، تو وہ دوستوں کو یا دیگر لوگوں کو دے دیں، ان کو الیکشن اتحاد ہو سکتا ہے بڑی پارٹیوں سے. 5,000 والے یا 6 والے سے بنی. اب 6,000 ووٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ضرور وہ الیکشن نہیں لڑے گا. واضح نہ انصر اقبال نون لیگ میں آ چکا ہے، پہلے پیپل پارٹی میں گیا تھا، اور پی پی سے آپ یہ کروٹے بدل رہے ہیں، صرف اپنے آپ کو پہلے پی ٹی میں بھی گئے. یہ سارے لوگ اب واپس آ گئے نون میں کہ صرف رستہ روکنے کے لیے کہ شاید ہم امیدوار کھڑے ہو جائیں گے اگر کوئی ٹکٹ اور معاملات میں. ادروائز میرے مطابق نہ انصر اقبال سٹینڈ کرے گا اور نہ ہی اس کا بھائی اصغر اقبال یہ سپورٹ کرے گا ملک غضنفر آباد چینہ. اچھا راز صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. حیدرآباد کی آپ نے بات، جو حیدرآباد کی جو ممر برادری ہے وہ ممر برادری آپ متفق ہو چکی ہے باقی معاملات میں، لیکن سیاست کے میدان میں 2 حصوں میں ہے، اور جو طاقتور حصہ ہے وہ زیادہ تر نعمانی گروپ کے ساتھ ہے. لیکن اب جو الیاس کی خدمات ہیں وہ بھی کافی ماشاءاللہ کافی دیتی ہیں برادری کے حوالے سے. اس نے مطلب کافی خرچ بھی کیا ہے اور نیک کام اچھے کام بھی کیے ہیں. اس کی کوشش ہے کہ لوگ میرے ساتھ شامل ہیں. لیکن اس سے جو اب ٹکراؤ پیدا ہوا ہے وہ سب سے زیادہ مگسیوں کے ساتھ. ایک پمپ کا تنازع تھا، زمین کا مسئلہ بنا ہے، اور اس کے علاوہ پہلے جو مگسی تھے وہ اتنا زیادہ زور نہیں لگاتے تھے نعمانی گروپ کے لیے. پہلے شروع میں لگاتے تھے، جو پچھلا الیکشن تھا وہ اتنا سٹینڈ اور مال دولت خرچ نہیں کرتے تھے جتنی وہ پہلے کرتے تھے. کیوں کہ وہ ایزی ہو گئے تھے، یا جو بھی ناراضگیاں تھیں یا جو بھی ان کے اختلاف تھے لوگوں نے خانہ مجھے سمجھ نہیں آئی اس بات کی تو، لیکن وہ دور تھے. اب جب سے یہ واقعہ غضنفر آباد چینہ نے کرائے ہیں اوپر نیچے کہ ان کا پیٹرول پمپ تھا انہوں نے اپنے نام کروایا، اور اس کے بعد پھر ان کی مشینری کو اکھاڑ کر پھینک دیا، ایک پرسنل معاملہ بن گیا. پھر ایک کالج بنوا رہے تھے، وہاں ان کی 2 کنال زمین تھی، پھر وہاں پر قبضہ کروانے کی کوشش کی گئی کالج کے ٹھیکیدار سے. تو یہ پھر ذاتیات پہ آ گئے. جب یہ ممن اور مگسی جب سے آپس میں اور غضنفر آباد چینہ ایسے سامنے ہو گئے نا ایک دوسرے کے، تب وہ ان کو وہ نعمانی گروپ کے ساتھ پھر سیسا لائی دیوار اور ایک چٹان کی طرح ان کے ساتھ ہو گئے نعمانی، تاکہ بھئی غضنفر آباد چینہ کبھی کامیاب نہ ہو کہ وہ بدلہ وہ لے سکے. میرے تو یہ ہے. جی راز صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا کہ حلقہ NA 92 اور جو اس سے متصل حلقے ہیں PP 92 اور PP 93
اس میں آپ کے خیال میں کون کون امیدوار جو سامنے آ سکتے ہیں عوامی خدمت گار کی طرف سے، نوانی کی طرف سے، یا دوسرے جو کئی امیدواروں نے لنگوٹ کسے ہوئے ہیں، کون کون امیدوار جو ہے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں؟ رانا صاحب بات یہ ہے کہ جو NA-92 ہے اس میں تو عوامی خدمت محاذ کی طرف سے تو جو فیصلے ہو رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے افضل خان ڈھالنا نے بتایا کہ ہم اکٹھے بیٹھ کے مشاورت کریں گے، تو جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ ڈاکٹر افضل خان ڈھالنا ہی دوبارہ الیکشن میں آئیں گے. اسی طرح ان کے مقابلے میں نیوانی عوامی محاذ کے رشید اکبر خان نیوانی مقابلے میں ہوں گے. باقی اور گروپ کا تو ابھی کیونکہ ہم تحریک انصاف ہے، JUIF ہے، اس طرح کے مطلب مختلف ہے، ان میں یہ بھی سننے میں آ رہے ہیں کہ شاید اس مرتبہ جو ہمارے نیائی صاحب ہیں وہ بھی الیکشن میں حصہ لے، تحریک انصاف کی طرف نیازی بھی MNA کے لیے بھی وہ کرے. بہرحال وہ تو آنے والے وقت کے ساتھ ہے، لیکن عوامی محاذ اور دیوانی عوامی محاذ کا جو ہے وہ اس وقت 1-to-1 مقابلہ ہوگا ان NA میں. اب آپ نے بات کی جماعت اسلامی کی طرف سے کوئی امیدوار سامنے آ سکتا ہے؟ جماعت اسلامی ہمیشہ کوشش تو کرتی ہے، لیکن آپ کو پتہ ان کے ووٹ بینک کا اور ان کے حالات کا، وہ تو مختلف سیاسی جماعتوں کے ہوں گے، تحریک لبیک کے بھی ہوں گے، اسی طرح میں نے آپ کو JUIF کا بھی بتایا کبھی ان کے بھی ہوں گے، اس طرح وہ تو پھر مختلف ہوں گے. جو اس وقت مین دو دھڑے ہمارے بکھر کے میں نے آپ سے ان کی بات کی. نعیم اللہ خان شاہانی جو ہے وہ پچھلی مرتبہ جب الیکشن کا اعلان کیا گیا تھا تو نعیم اللہ خان شاہانی کی طرف سے بھی الیکشن لڑنے کا اعلان کیا گیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں الیکشن میں ضرور حصہ لوں گا. اس مرتبہ کیا نعیم اللہ خان شاہانی نیشنل اسمبلی کی سیٹ پر الیکشن لڑنے کے لیے امیدوار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں بعید تو کوئی چیز نہیں ہے، لیکن پھر انہوں نے اپنے نیچے یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا بھی MPA کے کون کون ہوں گے. پینل ان کا ابھی تک ہمیں نظر نہیں آ رہا کس کے ساتھ وہ بنائیں گے. یا تو کوئی ایسا تیسرا دھڑا بن جائے جو کہ سیاست میں ناممکن نہیں ہوتا، پھر تو کچھ کہہ سکتے ہیں، لیکن مجھے نہیں نظر آتا کہ وہ اکیلے ویسے کھڑے ہو جائے. تو جو NA کا حلقہ ہے وہ بہت بڑا، آپ کو پتا ہے، پھر اکیلا ان کا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو جو PP آپ نے بات کی 92 اور 93 میں، 92 میں ظہیر احمد اترا ابھی تک نیوانی گروپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور رشید اکبر خان نیوانی میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ انہیں اپنے ساتھ الیکشن میں لے کے آئیں گے. جہاں تک ہے عامر شاہانی کی بات اور جو افواہیں ہیں، عامر شاہانی انتظار میں ہے کہ انہیں کس وقت جو انہوں نے اعتراضات جمع کروائے ہیں حلقہ بندیوں کے حوالے سے، اگر ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ وہ ڈھالنا گروپ کے ساتھ کھڑے رہے اور انہیں فائدہ ہے تو یہاں، ورنہ ان کی کوشش تو نیوانیوں کے ساتھ ہے کہ میں نیوانیوں کے ساتھ چلا جاؤں. لیکن اس صورت میں ابھی تک کوئی ان کا پیچ اپ ہوتا نظر نہیں آ رہا. جو 93 کی بات ہے، 93 میں پوزیشن یہ ہے کہ جو بیل کے سردار ہیں وہ ابھی تک اس کوشش میں ہیں، یا تو وہ کوشش میں ہے کہ انہیں سیٹ مل جائے، اگر سیٹ نہیں ملتی تو وہ پھر نیوانی خاندان کے ساتھ کسی لے دے کی حیثیت میں آئیں گے اور وہاں پہ آ کے وہ کوشش کریں گے کہ ان کا پیچ اپ ہو جائے. ویسے کیونکہ جیسے خان صاحب نے بھی بتایا کہ شاہانی سے کیونکہ تنگ ہیں بیل کے سردار، تو 93 میں تو ان کی حمایت بہت مشکل کریں گے. عامر اچھانی کی اظہر بھائی بہت درست فرما رہے ہیں، اور کیونکہ گہری نظر ہے ان کی، اور میری جو آج کل جو ملاقات ہوئی ہے نا سردار سکندر احمد خان اور فقیر عبدالکریم، یہ بھی ایک میسج نظر آ رہا ہے کہ ان کی جو اس ڈیرے پر آمد، شعیب رشید اکبر خان کا جانا، نوتک میں ان کی ایک بیٹھک ہوئی ہے، تو معاملات ان کے چل رہے ہیں. اور اسی طریقے سے سردار سجاد خان صاحب وہ بھی کافی متحرک ہیں اس معاملات میں. لیکن جیسے اظہر بھائی نے آپ کو بتایا کہ مسلسل نظر انداز کیا گیا بیل کے سرداروں کو عامر شاہانی کی وجہ سے. اب صرف باقی یہ ہے کہ اگر عامر شاہانی نیوانیوں سے اتحاد کرتا ہے اور اس حلقے سے الیکشن وہ لڑانا چاہتے ہیں نیوانی اس کو، ظہیر کے حلقے 92 سے نہیں، اگر اس حلقے میں عامر شاہانی کو لڑاتے ہیں تو پھر ان کا اتحاد نہیں رہتا بیل والوں کے ساتھ. اسلم خان صاحب میں ایک بات کرنا چاہوں گا آپ سے. مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمیشہ نیوانی خاندان یا نیوانیوں نے اپنے ووٹر پہ اعتماد کیا ہے اور اپنے اوپر اعتماد کر کے، اور اللہ تعالیٰ پہ تو ہر کسی کو یقین ہے اور ہونا چاہیے، اپنے ووٹر پہ اور اپنے آپ پہ اعتماد کر کے انہوں نے الیکشن لڑا ہے. اس دفعہ کیا مجبوری انہیں نظر آ رہی ہے کہ وہ کیوں شاہانی خاندان کی بیساکھی کو استعمال کر رہے ہیں اور کیوں یہ مشہور کروا رہے ہیں شاہانی ہماری طرف آ رہا ہے، شاہانی کیا مجھے ایسا لگتا نہیں ہے، لیکن کیوں اپنے آپ کو کمزور دکھا رہے ہیں؟ ویسے آپ کی کیا ہے اس بارے میں؟ اظہر بھائی آپ نے جو سوال بھی کر دیا بیچ میں بات چلتے چلتے، اس میں یہ ہے کہ
निमानियों ने उड़ा दिया, निमानियों की तरफ से कोई मैसेज आया, कोई अफवाहें जो नहीं, निमानी सोशल ग्रुप मीडिया की पे, तरफ से कोई सोशल मीडिया ना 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 निमानी ग्रुप की तरफ से बकायदा कोई स्टेटमेंट जारी नहीं हुई, ना ही कोई प्रेस रिलीज, ना ही सही। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। वो तो आप तो- तजिया कह सकते हैं सोशल मीडिया पे कि इनका आपस में इतिहाद हो रहा है। बात चली हुई जरूर है, मुलाकातें भी मुमकिन है खुफिया हो गई तो सियासत में तो हल्के हाथ नहीं होती। मेरी बात में गुजारिश ये है कि आमिर अनैत शाहानी जो अपील को आप कह रहे हैं ना कि अपील को देख रहे हैं, या कि अपील जो इसने अपील दायर की है वो है ही गलत। अच्छा, हल्का बनने के बाद यूनियन कौंसिल मुल्ला वाली जो कि एक हल्के के सेंटर में आ चुकी है 93 में, ठीक। वो यूनियन कौंसिल एक यूनियन कौंसिल या उसके मुल्हका इलाके वहां से उठा के क्या वो इस हल्के में शामिल हो सकते हैं? क्योंकि बहुत सारा, अब ये तो नहीं है कि वहां 15 किलोमीटर वोटर यहाँ पे वोट डालने हैं दूसरे हल्के में, तो ये इलेक्शन कमीशन ने जमीनी हकायत भी देखनी है ना। तो मुझे नहीं लगता कि इसके ये इनके एतराजात मुस्तरद हो सकते हैं। अच्छा, और आमिर शानी के वोट 2 हिस्सों में डिवाइड हो चुके हैं। आमिर शानी अगर निमानी ग्रुप के साथ इलेक्शन लड़ता है और बेल वाले बलोच सरदार इतमाद में आ जाते हैं, फिर इनका ढांडू के साथ मुकाबला उस ग्रुप के साथ। अच्छा, मैं इसमें ढांडा ग्रुप अच्छा, ये 2-3 साल मैं इसमें यही आपको बता दूं, जो 92 है उसमें कोशिश यही होगी कि आमिर शाहानी डांडला ग्रुप के साथ ही रहे और वो इलेक्शन लड़े। अब आ जाए 93 पे। 93 पे मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि चाहे ढांडला खानदान के जितने भी लोग खड़े हों, उम्मीदवार हों, तो क्योंकि आपने भी उनका ये सुना था इंटरव्यू में, उन्होंने कहा था हाँ ढांडला ही कोई खड़ा होगा। तो मैं आपको ये बता दूं कि इस दफा जो लॉटरी है, जो किस्मत की देवी है, वो ज़िया खान ढांडले के मुकद्दर समझ ले कोई अच्छे हैं उम्मीदवार के लिए। जीत और हार तो वो तो बात की बात है। तो जो इनका पैनल आएगा वो इसी तरह ही आएगा कि अफजल खान ढांडला, आमिर अनैत शाहानी, ज़िया खान ढांडला 93 से, और उसके बाद गजनफर छीना होंगे। ये इनका पैनल नजर आ रहा है मुझे। और इधर से जो नजर आ रहा है वो सरदार रशीद अकबर खान निवानी, 92 पीपी से जहीर अहमद उतरा, और 93 से या शोएब को लेके आएंगे या सरदार आम के साथ जो इनका होगा, ये इस तरह का पैनल आएगा। 91 से सईद अकबर नवानी वो तो अब उन्होंने पहले कह दिया 91 से। अच्छा, असल इस पे थोड़ा इख्तलाफ करूंगा। 93 में जी जी 93 में ढांडला खानदान कभी ज़िया खान ढांडला को नामजद नहीं करता मेरे मुताबिक। क्यों? उसकी वजह यह है कि वो चांस इस हद तक है कि अगर बेल के सरदार ढांडला ग्रुप के साथ वैसे ही सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े रहते हैं तो उनका हल्का उनके हक में है। ठीक है। अगर उनके हक वाला हल्का जिसमें उसके चांस जीतने के नजर आए तो वो ज़िया ढांडला को क्यों देंगे? वो अपने अली खान ढांडला अपने बेटे को क्यों नहीं लाएगा मेरे मुताबिक? और ज़िया खान नईम खान ढांडले को बिठा देंगे, लेकिन वो जो लब्बैक तरीके लब्बैक पे लड़ रहे हैं वो डॉक्टर खान ढांडला का कहना है कि जफरुल्लाह खान ढांडला हमारे सरपरस्त है, उनकी जो फैसला होता है वो हतमी होता है। और इसके साथ साथ ये आप ये भी तो मद्देनजर रखें ना असलम भाई कि ज़ियाउल्लाह खान ढांडला ने हतमी ऐलान किया। उन्होंने कहा कि मुझे चाहे किसी की हमायत हो चाहे ना हो, मैं हल्के की आवाम के कहने पर हर सूरत इलेक्शन लड़ूंगा। ये 2 दफा पहले इसी नारेबाजी कर रहा है और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुका है। मेवानियों के साथ इसका इतिहाद भी हो रहा था तो सारी चीजें खत्म हो गई। तो ये स्टैंड नहीं करता और है हमारा भाई तल्लो भी ऐसा है कि वो अगर स्टैंड करे तो आगे आएगा ना। इसके लिए खान साहब मेरी भी आप बात नोट कर लें, रन साहब आप भी आप मेरी बात में, ये जो ज़िया खान ढांडला का मीडिया के ऊपर आया है बयान, वो इसी शराइत पे आया है कि वो इलेक्शन लड़ेगा, फैसला हो चुका है इनका अंदर खाने। अच्छा। लोगों को दिखाने के लिए देखिए ना, बात ये होती है कि अफजल खान ढांडला हमारे सामने क्या कह गए ये बात कि एक ढांडला होगा। अब वो 92 पे आता है या 93 पे आता है, तो एक ढांडला होगा। तो इंशाल्लाह जो बात मेरे उसमें है कि ज़िया खान ढांडला होगा इस दफा। ज़िया खान ढांडला इलेक्शन लड़ते हैं अगर हमारी खिदमत महाज से, और बेल वाले इनको सपोर्ट नहीं करते, और फिर उम्मीदवार आमिर शाहानी को भी देख रहे हैं ना निवानी। अगर बेल के सरदारों से निवानी ग्रुप का इत्तेहाद नहीं होता तो फिर आमिर शाहानी से भी उनकी जो बात अंदरूनी खाना सोशल मीडिया पे जो चल रही है ये हो सकता है।
सियासत में कोई बात हल्का अच्छा असलम भाई एक और सवाल यहाँ पर बनता है कि राव साहब ने कहा है कि हल्का PP93 से ज़ियाउल्लाह खान ढांडला जो है वो ढांडला ग्रुप के हतमी उम्मीदवार है। अगर ज़ियाउल्लाह खान ढांडला PP93 से लड़ते हैं तो आमिर अहमद खान शानी जाहिर है कि PP92 से जो है उम्मीदवार बरकरार रहता है, तो उनके मद्दे मुकाबले फिर नवानी ग्रुप के पास मलक ज़हीर अहमद उतरा उम्मीदवार बचते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि PP92 पे मलक ज़हीर अहमद उतरा और आमिर अहमद खान शानी में से कौन आप मजबूत उम्मीदवार देखते हैं, कौन उम्मीदवार अगर अवामी खिदमत ढांडला ग्रुप मुतफिका तौर पर ज़ियाउल्लाह खान ढांडला को 93 में उम्मीदवार नामजद कर देता है तो इनके मुद्दे मुकाबल अगर निवानियों का इतिहाद शानी ग्रुप से नहीं होता तो इस सूरत में लग रहा है कि शुएब रशीद फिर मैदान में होंगे 93 में। अब 92 की जो बात कर रहे हैं आप, 92 में आमिर अनैत शाहानी अगर अवामी खिदमत महाज के साथ उसका इत्तेहाद बरकरार रहता है और वो यहाँ से उम्मीदवार बन जाते हैं तो उसका आधा हल्का पहले वो वहीं छोड़ चुके हैं और चेंज हो चुका है, अब यहाँ आ गए। यहाँ इनके मुद्दे मुकाबल निवानी अवामी महाज की तरफ से मलिक ज़हीर अहमद उतरा कन्फर्म उम्मीदवार है रशीद अकबर खान नवानी के। नहीं, उनकी पोजीशन आप क्या देखते हैं? आप पोजीशन की अगर बात करें तो मेरा ख्याल है मलिक ज़हीर की लॉटरी निकलने वाली है, जीतने वाले हैं। क्यों आप पूछ सकते हैं। असलम खान मुसलसल 10 साल से आमिर अहमद खान शानी रुकन सूबाई असेंबली है और मलिक ज़हीर अहमद उतरा नवानी ग्रुप के प्लेटफार्म से 2 मरतबा इलेक्शन हार चुके हैं और फिर दूसरी तरफ हबीबुल्लाह खान नवानी भी इस मरतबा उम्मीदवार हो सकते हैं। अगर हबीबुल्लाह खान नवानी ग्रुप के कायदीन पर प्रेशर डालते हैं कि उन्हें हल्का PP92 से उम्मीदवार नामजद किया जाए और उनके नवानी ग्रुप से अलग होकर भी इलेक्शन में लड़ने का ऐलान कर देते हैं तो क्या मलिक ज़हीर अहमद उतरा कमजोर नहीं होंगे? 2 मरतबा हारने वाला उम्मीदवार तीसरी मरतबा कैसे जीत की पोजीशन में आप और फिर तरक्याती काम भी सामने रखे आमिर शानी के। हबीब खान नवानी हमारे भाई हैं, अगर वो नवानी ग्रुप के साथ अब उनका इत्तेहाद है, लेकिन जहां तक सीट का चक्कर है क्योंकि सईद अकबर खान नवानी 2 सीटों पे इलेक्शन लड़ने की ख्वाहिशमंद हैं, अगर वो MNA की बीबी और MPP की इनको कोशिश करेंगे कि कोई इत्तेफाक के साथ इसको बिठा दिया जाए, इलेक्शन ना लड़ाया जाए और उसके बाद फिर सामने लाया जाए। अगर वो इलेक्शन अलग भी लड़ता है तो फिर भी निवानियों का नुकसान तो है, निवानियों का भी है और ज्यादा नुकसान निवानियों का 70% तो 30% दूसरे ग्रुप का भी है। ये सारे लोगों के वोट तोड़ेगा। अगर हबीब की बात करें, आप बात कर रहे हैं निवानी ग्रुप से जो मेरे मुताबिक उम्मीदवार है वो मलिक ज़हीर है। आपने सवाल किया कि ज़हीर मजबूत नहीं है, 2 दफा इलेक्शन हार चुका है। बस किस्मत की बात है कि आप जो हल्का चेंज हुआ है ना उसका ये निवानियों की फेवरेट ये हल्का बन गया PP92। हाँ बखर, एक तो बखर में तरक्याती कम ना होना, मलिक ज़हीर एक शरीफ आदमी है, वैसे दूसरा लोगों के साथ मिलन जुलन अच्छा इखलाक के साथ। फिर जब बंदा कमजोर हो जाता है ना, लोग उसको वोट अगर इस तरह नहीं देते तो फिर और जैसे खुदा के करीब हो जाते ना, कोई गलती हो जाए तो वो फिर जब कोई इस सिस्टम में जब हार जाए ना बार वर्ग भी तो देखते हैं, वर्ग भी तो उनका आप यूनियन को ये हल्का ख्वावर कला से नहीं कोटला जाम से शुरू हो रहा है, ख्वावर के दरमियान से। कोटला जाम इनकी रिश्तेदारी है, मलिक अमजद ख्वावर और उनके एक ही खानदान है। इधर असजद की वो जो ख्वावरों की इनके आपस में रिश्तेदारी है, तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। अगर ये मलिक ज़हीर इस दफा इस हल्के में इलेक्शन लड़ता है तो ख्वावर इसको सपोर्ट करेंगे, जैसे मलिक अमजद अली ख्वावर है या मलिक अंजर अली है या ये सारे जफर हैं, ये सारे ख्वावर सारे इसको सपोर्ट मेरे मुताबिक करेंगे। अगर नहीं करते तो अलग बात है, तनवीर ना करे, आज ही वो ना करे। मलिक ज़हीर की गडोला यूनियन कौंसिल मलिक ज़हीर की अपना अच्छा ताल्लुक है, उसमें जीत जाते हैं हमेशा कौंसिल। अब डगर रतास और ये सारा इलाका जो है ये निवानियों का और ख्वावरों के साथ मिलता जुलता। अच्छा, उनके अपने खानदान का बंदा मलिक मुदस्सर नज़ीर उतरा है, वो भी क्या उनके मुकाबले आ सकता है? इस दफा वो जब ये अभी मुस्लिम लीग नून के जो वर्कर करवनशाह हुआ है और जो लोग गए हैं क्योंकि वो हमेशा मुस्लिम लीग नून के साथ रहे हैं और काफी मुतहरिक नजर आए, लेकिन अब जब राजा साहब आए हैं बखर में, हाजी महबूब को सदर नामजद कर गए 93 का, तो इसमें मुझे ये बताएं कि वो अगर उम्मीदवार होते, मलिक आदिल उतरा या मलिक मुदस्सर उतरा, अगर टिकट के ख्वाहिशमंद होते तो यहाँ शाहनवाज रांझा और जो शाकिर बशीर अवान साहब जो यहाँ पे तशरीफ लाए हैं, इसके अलावा मुस्लिम लीग नून की क़यादत थी तो वो यहाँ पे मौजूद होता, तो वो यहाँ नहीं था। तो मुझे लग रहा है आजकल वैसे भी वो मुतहरिक नजर नहीं आ रहा।
आपको कैसे लगा? दूर है। अच्छा, एक और बात लोगों में बड़ी मशहूर है कि मतलब ज़हीर अहमद उतरा को नुमानी जो ग्रुप के कायदीन उन्होंने इसलिए साथ मिलाया कि वो हर मरतबा इलेक्शन पर बड़े पैसा खर्च करते हैं, बड़ी रकूम खर्च करते हैं, वो उनकी कोई ATM के तौर पर मशहूर है मतलब ज़हीर अहमद उतरा, ऐसी कोई बात है? देखें, ये ग्राउंड लेवल की बात नहीं है, आप ऊपर ले जाएं इस बात को, बेशक आप नेशनल लेवल पे ले जाएं। हर दोस्त, आप अपने हलके की बात नहीं, उस हलके में देख लें, मलिक जफर चीना साहब को किसने सपोर्ट किया था इतना माली लिहाज से, तो आप उस शख्सियत का आपको पता है? नहीं पता, तो फिर कौन है सपोर्ट करने वाला उसको? वो तो भाई बन के चलते हैं। आज इलियास खान मम्मद जो LPG के, जी मोहम्मद, हाँ, तो इधर से वो मुकद्दर रजा मोहम्मद मुकद्दर रजा मोहम्मद वो कोई नुमानियों पे खर्च करते हैं, लेकिन उस लिहाज से तो नहीं करते कि आप 1.5 करोड़ की गाड़ी किसी को कोई गिफ्ट दे दे या फ्यूल का खर्चा 1000। अच्छा, अब मलिक उतरा साहब की बात करते हैं। उतरा एक जहरी बात है, उनका भी एक पुराना घर है सियासत में, जमींदार भी है। और रशीद अकबर खान अब जिस लेवल पे जा रहा है, मेरा ख्याल में इतना नहीं है कि वो आपको इसको ATM समझे कि बार बार ये ATM यूज होता रहे और रशीद अकबर खान इलेक्शन लड़ता रहे, ऐसी कोई बात नहीं। अब इनका प्यार जो है ना, ये अब प्यार में बदल चुका है, इकट्ठे जाना आना रहना और दुख सुख में। तो मेरा ख्याल है वफादारी, जो रशीद अकबर खान ने कहा था कि अगर मैं आदिल नजीर उतरा को असेंबली में ना ले गया ना तो फिर मैं इलेक्शन ही नहीं लड़ूंगा, तो मलिक आदिल नजीर उतरा को निमानी ग्रुप ही असेंबली में ले गए। ये तो मुरीद कुरैशी जैसे उम्मीदवार को भी असेंबली में ले गए, जो कहता था कि रुका ले आओ खान साहब दा ये बात मैं तुम्हारा काम करे सा। तो फिर ऐसे वफादार लोग मौजूद हैं निवानियों के साथ, ऐसी कोई बात मुझे लग रहा है कि मलिक ज़हीर अहमद उतरा को ही इलेक्शन लड़ाएंगे। अच्छा राव साहब, ये मुकामी सूरत हाल पर तो सारी बात हो चुकी है, जो कौमी नेशनल हवाले से जो सियासी सूरत हाल है वो भी वाज़ेह नहीं हो रही। मुस्लिम लीग नून के कायद तो आ चुके हैं, उनकी तरफ से कोई सियासी जो है वो गहमा गहमी शुरू करने का भी, इंतखाबी मुहिम शुरू करने का ऐलान किया जा चुका है, लेकिन जो उनके दूसरे मद्देमुकाबिल पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो उस बड़े क्राइसिस का शिकार है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। तो आप क्या समझते हैं कि कौमी सतह पर कौन सी सियासी जो है वो इक़्तिदार में सियासी पार्टी जो है वो किस सियासी पार्टी को आप देखते हैं कि वो इक़्तिदार में आ सकती है, और किस सियासी पार्टी का वोट बैंक ज्यादा हो सकता है? देखिए, अगर हम बात करें ना रूटीन में, तो ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ का वोट बैंक है ज्यादा है। ठीक है, कोशिश यही की जा रही है कि मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में आए, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बस ये कुछ बातें ऐसी होती है जो आप और हम यहाँ नहीं बैठ के कर सकते। भारत कोशिश यही है कि मियाँ नवाज शरीफ नेक्स्ट वजीर आजम हो। मैंने आपसे पहले भी कहा था इसमें कि पीपल्स पार्टी आपके सामने लड़ाई भी करेगी, बयानात भी देगी, लेकिन अंदर से सब इकट्ठे हैं, फैसले आपस में हो चुके हैं। मेरी जो आपको एक मैं और भी न्यूज दे दूं कि जो मेरे इस वक्त तक वो आ रहा है कि अगले 2 महीने के अंदर ट्रायल भी तेज होंगे इमरान खान के, हो सकता है। वो आज फैसला भी हो गया है, ट्रायल तो जेल में आज उन्होंने शुरू ही करवा दी है, आज से आगाज और मंजूरी भी दे दी गई है कि सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर जेल में ही ट्रायल होगा। PTI का ट्रायल शुरू तेज हो जाएंगे, लेकिन ट्रायल भी इमरान खान को वोटिंग से पहले करवा दिया जाएगा। जब ऐसा हालात होंगे तो फिर ये देखना है कि आया जो आपकी इलेक्शन के दौरान वोटर लिस्ट आती है या जो कि जिसपे हम वोट डालते हैं, क्या उस पे बल्ले का निशान होगा? हो सकता है बल्ले का निशान भी ना हो, ये भी हो सकता है, क्योंकि अगर ना हल कर दिया तो नए सिरे से फिर चेयरमैन, पार्टी का चेयरमैन, और ये थोड़ा सा मसला बन जाता है। तो इस सूरत हाल को देखते हुए ये हो सकता है कि आगे ये नाअहल हो जाए और बल्ले का निशान ना हो। और अगर बल्ले का निशान हुआ भी तो मैंने आपको पहले भी कहा कि उम्मीदवार इस वक्त इमरान खान के पास नहीं है जो MNA और MPA के हों। नए उम्मीदवार आएंगे, उनके पास कितना वोट होगा ये फिर अब वक्त पता। अच्छा, पंजाब में पीपल्स पार्टी और तहरीक इस्तेहकाम में से आप किसको देखते हैं कि तहरीक इस्तेहकाम और पीपल्स पार्टी में से क्या तहरीक इस्तेहकाम के उम्मीदवार ज्यादा तादाद में कामयाबी हासिल कर सकते हैं? देखिए, अब आप ये देख लें कि तहरीक इस्तेहकाम में बहुत सारे लोग जा रहे हैं, ठीक है, अगर वो कोई वजह तो है ना जा रहे हैं, तो इसका आप ये समझ लें कि तहरीक इस्तेहकाम में जो आने वाला वक्त है आपके सामने मजबूत पार्टी या ऐसा धड़ा बना दिया जाएगा जो पंजाब हुकूमत में कम अज कम इनके बगैर जो है ना पंजाब कामयाब ना हो सके कोई भी बनाने में।
तो ये ऐसा हो सकता है। असलम खान मनोज, अब मैं बड़ी लंबी बातें हो चुकी हैं, मैं आखिर में आपसे एक सवाल करूंगा कि मकामी सतह पर ठीक है कि धड़ेबंदी की सियासत है, लेकिन क्या आपके ख्याल में ये जो दो ग्रुप हैं, बड़े दो ग्रुप हैं, उनकी तरफ से किसी सियासी पार्टी के साथ भी कोई राब्ता किया गया है? राव साहब की बात को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा कि गहरी नजर है इनकी नेशनल न्यूज पे खास तौर पर। अब उसको इन्होंने पीपल पार्टी को बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया, और उसकी जो खामोशी है ना, वो काफी एक इंसान पे भारी दाम एक चलता है, वो ऐसा नहीं है। वो उसकी जो खामोशी है, उसने एक दावा किया है कि अगला वजीर आजम बिलावल भुट्टो को मैं देख रहा हूँ, तो वो है खामोश और साइड पे है। लेकिन नवाज शरीफ को जिस अंदाज से वो अब पाकिस्तान में आ चुके हैं, लोगों ने जिस तरह पुरजोश इस्तकबाल करना था बड़ी गाड़ियों में, ये अब उनकी आमद भी हो गई। शहबाज शरीफ अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है, उसने बड़ा अच्छा सर्वाइव किया, इसमें कोई शक नहीं। जैसे आप निगरान वजीर आजम बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, सही। तो नून लीग, पाकिस्तान पीपल पार्टी और तरीके इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, JUI, सारे लोगों को मेरा ख्याल है इलेक्शन लड़ने की इजाजत होगी। ये नहीं है कि इमरान खान, हाँ जैसे राव साहब ने कहा है कि अगर वो जिस पार्टी का चेयरमैन नाअहल हो जाए तो उसका शायद बल्ला का निशान उस पर ना हो, लेकिन अदालत में ये इख्तियारात मौजूद होता है कि कोई वहां, क्योंकि पूरी जो रजिस्ट्रेशन होती है, अगर उसमें कोई सदर नाअहल हो जाता है या कोई उसका चेयरमैन नाअहल हो जाता है, तो उस पर जो बाकी कैबिनेट है वो नया नाम दे के पार्टी चेयरमैन नामजद करके फिर वो निशान बहाल भी हो जाता है। ऐसी कोई बात नहीं कि वो निशान ना हो, और ना ये जमहूरियत है, सब सियासी पार्टियों को इलेक्शन लड़ने का हक है। और PTI, नून, पाकिस्तान पीपल पार्टी, JUI, जमात इस्लामी, इसके अलावा जितनी सियासी जमातें सारी इलेक्शन में हिस्सा लेंगी। अब राव साहब की बात से मैं इस बात पर जरूर इत्तेफाक करूंगा कि इनके पास, PTI के पास मजबूत उम्मीदवार नहीं होंगे, जिसकी वजह से इन्हें शिकस्त होगी। पब्लिक में तो लोग मौजूद हैं, वोटर्स तो मौजूद है, लेकिन उनके पास जो फ्रंट मैन है ना, वो कमजोर होगा। जो धड़ेबंदी वाले सियासतदान है वो किनारा कशी कर गए। तो ये सईद अकबर खान जो 7 दफा बन चुका है MP और 4-5 दफा वजीर बन चुका है, तो ज़ाहिर है उसकी सोच में, और 10 साल अपोजिशन काटी हो, तो उसने क्या सोच के तहरीक पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन की है। तहरीक इस्तेकाम पहले ये तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी वाले नहीं थे, ये जो आपको नजर आ रहे हैं अलीम खान साहब, जंगीर तरीन साहब, जो पहले तो लोग कहते जहाज से लेके आ रहे हैं और ये सारा कुछ चल रहा है। भाई वसाइल से तो सब कुछ चल सकता है, हर चीज को जरूरत है, पैसा भी इंसानी जरूरत है, इखराजात भी होते हैं सियासतदानों में, सब कुछ होता है। अब ये पार्टी, उन्होंने ये फैसला किया है कि हम क्यों ब्लैक मेल हो किसी और जमात से, हमारी अपनी क्यों ना जमात हो, तो ये जमात बन चुकी है। मैं एक बात, खान साहब की बात का ना इन्होंने कि भाई अदालत भी है, वो बात आपकी बिल्कुल ठीक है। आपको याद होगा कि सेनेट का इलेक्शन हुआ था और उस दौरान मियां नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया गया था। उस सूरत में टिकट वापस हो गए थे और जो सेनेटर थे वो आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा था उन्होंने, और उसके बाद वो दोबारा नून लीग में आ गए थे। तो ये कुछ भी हो सकता है। मैंने आपको बताया ना, एक वक्त वो था कि नवाज शरीफ जेल में थे और इलेक्शन हुआ था, और एक अब वो वक्त आ रहा है कि इमरान खान अभी तक जेल में। अच्छा, अभी तक असलम खान बलोच, अभी तक नवानी ग्रुप की तरफ से तहरीक इस्तेकाम से बाकायदा टिकट के लिए, कोई टिकट के लिए राब्ता किया गया है? और अगर टिकट नवानी ग्रुप तहरीक इस्तेकाम का टिकट लेता है तो क्या ये सिर्फ सईद अकबर नवानी का फैसला होगा या नवानी ग्रुप में रशीद अकबर खान नवानी का फैसला हतमी तस्वर किया जाता है? इस पे आप तो कहते हैं फैसला नहीं हुआ, कैसे नहीं हुआ? तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरगोदा डिवीजन की हैं सईद अकबर खान नवानी। नंबर 2, जो कन्वेंशन हुआ है जो आपको पता है, और तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान के सीनियर रहनुमाओं का जो कट हुआ है, क्या उसमें मलिक जहीर अहमद उतरा को वहां अकाउंट नहीं करवाया गया? क्या वो अहमद नवाज खान नवानी को वहां मुतारफ नहीं करवाया गया? भाई ये सारे रशीद अकबर खान नवानी गए, ये सारे उम्मीदवार इस तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो चुके हैं, चाहे इन्होंने अभी तक फार्म फिल किया या नहीं किया, लेकिन बाकायदा तौर पर ये ज्वाइन कर चुके हैं। दूसरे ग्रुप की तरफ से कोई मुस्लिम लीग नून के साथ या किसी और पार्टी के साथ कोई राब्ता है? मुस्लिम लीग नून अभी तक नून लीग की टिकट के लिए ना ढांडला साहब उम्मीदवार है, डॉक्टर अफजल खान ढांडला साहब आजाद इलेक्शन हैसियत से सामने आ सकते हैं, PTI को छोड़ चुके हैं। आमिर शानी साहब वो भी आपके सामने है, 93 या 92 किसी से इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन वो भी नून लीग में PTI छोड़ चुके हैं, ऐलान कर चुके हैं, वो PTI
PTI کے خواہش مند ہونے کے باوجود نہیں جانا، وہ جانا نہیں چاہ رہے. اسی طریقے سے صرف مجید خان کو ابھی تک تو یہاں سے کوئی امیدوار نہیں مل رہا مسلم لیگ نون کا اتنا مضبوط. آپ کے سامنے اگر مجید خان ہے نا صرف ایک، وہ حاجی محبوب کو اپلیکیشن دلواتے، حاجی محبوب نے اپلیکیشن دلوائی 93 کے لیے، اور جو صدر بھی ہے. مسلم لیگ نون کو ابھی تک تو بکر کے سیاستدان یہ سوچ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑا جائے گی آزاد. نعمانی تو سیاست میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت جو طریقہ استحکام پاکستان پارٹی ہے، نعمانی اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو آزاد ہیں وہ یہ گروپ عوامی خدمت محل آزاد کھڑا ہے. بڑی خواہش ہے ملک ظفر چینہ صاحب کی اور عامر علی شان کی کہ ہم دوبارہ شاید کہ PTI جوائن کر لیں، لیکن ڈاکٹر افضل خان ڈھانڈلہ صاحب ایک پرانے سیاستدان، ان کا خاندان ہے، وہ کبھی یہ فیصلہ نہیں کریں گے. اور نون لیگ اس وقت کیونکہ سعید اکبر خان نعمانی الیکشن لڑے نون کی ٹکٹ پہ، تو PTI والے اور دوسرے لوگوں نے سعید اکبر خان نعمانی جیسے مضبوط امیدوار کو یہ ابھی ضمنی الیکشن میں ہرا دیا تھا PTI. تو وہ نون لیگ کی مقبولیت تو PTI نے کم کیا، اس میں کوئی شک نہیں. تو لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ الیکشن میں نون خدا نخواستہ کوئی اتنا پیچھے رہ جائے گی، اتنے مارجن میں ضرور رہے گی کہ اس کو دوسری پارٹیوں سے اتحاد کرنا پڑے گا، پھر یہ پنجاب میں گورنمنٹ بنا سکیں گے، اسی طریقے سے مرکز میں بنا سکیں گے. جی ناظرین، سینئر صحافی محمد اسلم خان بلوچ اور سی آواز نیٹ ورک محمد اظہر شبیر راؤ کی باتیں آپ نے سنی. ان کا کہنا ہے کہ حلقہ بندیت کے ذریعے بکر میں حلقہ PP93 بنایا گیا ہے، اس کا ڈھانڈلا گروپ کو فائدہ ہے، جبکہ عامر نیت خان شانی اور ظفر آباد چینہ کے چونکہ کچھ علاقے جو ہے وہ دوسرے حلقہ PP93 میں شامل کر دیے گئے، اس لیے ان کو سیاسی طور پر نقصان ہو سکتا ہے، اور اس چیز کا فائدہ جو ان کا مخالف گروپ ہے نعمانی عوامی محاذ وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ نعمانی گروپ کی طرف سے تحریک استحکام کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا جا سکتا ہے، اور نعمانی عوامی محاذ کی پوزیشن جو ہے وہ پچھلے الیکشنز کے مقابلے میں اس مرتبہ بہتر نظر آ رہی ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.